सिंपल फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए नॉवल का पार्ट नंबर 7 स्टार्ट करते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर प्लीज प्लीज शुरू कर दीजिएगा। वेटर, वन मोर ड्रिंक प्लीज। नशे से चूर बिलाज की आवाज़ इस हाली क्लब में गूंज रही थी। सर, क्या उनकी फैमिली को फ़ोन करें? वेटर, सर आपने बहुत ही ड्रिंक ले लिया, प्लीज़ अब तो क्लोजिंग टाइम है, हम और ड्रिंक सर्व नहीं कर सकते। मैनेजर ये कहकर वापस जाने लगा था जब बिलाज ने पीछे से उसका कॉलर पकड़ा था। तो सर्व करेगा मुझे, और वो भी अभी करेगा। देखता हूँ कैसे बंद करता है कोई भी इस क्लब को मेरे होते हुए। बिलाज ने उसे पीछे धिक्का दिया था और फिर इसी काउंटर पर सर रख दिया था। सर, हम सिक्योरिटी को बुला लेंगे, आप जाएं यहाँ से, और ये हमारा क्लोजिंग टाइम है। इट्स ओके, मैं उन्हें ले जाऊंगी। उस लड़की ने अपनी जैकेट की कैप में अपना चेहरा छुपाया हुआ था। जब उसने नोटू का एक बंडल इस मैनेजर को दिया तो वो अपने वेटर के साथ वहां तक चला गया था। वेटर, तुम तो एक हार में ही यहाँ तक पहुंच गए। बिलाज, एक सरगोशी पर बिलाज ने सर उठाया था पर धुंधला गया था सब कुछ। जब उसने हाथ आगे बढ़ाया तो वो नीचे गिर गया था अपने स्टूल से। बिलाज, उसने झुका बिलाज के कंधों को पकड़ा था और जब उसे उठाया था तो बिलाज का चेहरा भीगा हुआ था। बिलाज, चिशमिश। बरीरा के चेहरे को आंखें साफ करके देखा था उसने और मुस्कुराते हुए बरीरा के कंधे पर सर रख दिया था। तुम आज मेरे जख्मों पर मरहम रखने आई हो या नमक? क्योंकि आज मुझे मरहम चाहिए, तुम्हारे हाथों से या फिर जहर मेरे लिए। मैं तुम्हें कुछ भी नहीं दूंगी, ना ही मरहम ना ही जहर, ये दोनों तुम्हें सुकून देंगे। बिलाज, और मैं तुम्हें स्कूल में देखना नहीं चाहती जब तक मैं खुद अजियत में हूँ इस बेचैन जिंदगी में। फरीदा ने बिलाज के कानों से पकड़कर फिर से जगाया था। वो नशे में पता नहीं क्या क्या बड़बड़ा रहा था और आज बिलाज हमदानी को यही इसी जगह बेआसा छोड़कर चले जाना चाहती थी जैसे वो गया था उसे वहां खून में लथपथ छोड़कर। पर उसे पता था कि यह जगह बिलाज हमदानी के लिए खतरे से हाली नहीं। वो बिलाज को सहारा देते हुए इस क्लब से बाहर लेकर गए थे। गाड़ी का फ्रंट डोर खोलकर बिलाज को जैसे ही बिठाया था, बिलाज ने उसका हाथ पकड़ लिया था। तुम बरीरा हो या मेरी चिशमिश? तुम्हारी वो बड़ी सी ऐनक कहाँ है चिशमिश? बिलाल ने जैसे बरीरा के चेहरे पर हाथ रखने की कोशिश की थी, बरीरा ने गाड़ी का दरवाजा बंद कर दिया था और बरीरा कुछ लम्हे को बाहर ही खड़ी थी। ऐसा लग नहीं रहा था बिलाज हमदानी को मोहब्बत में धोखा मिला। ऐसा लग रहा था जैसे उसे दिया हुआ बिलाज का धोखा फिर से उसको खुद को दोहरा रहा था। बरीरा, बरीरा ने आंखें खोली थी। चलती हुई ठंडी हवा में गहरा सांस भरा था उसने और गाड़ी का दरवाजा खोलकर बैठ गए थे। तुम कहाँ रह गए थे? इंतजार कर रहा था चिशमिश तुम्हारा। बिलाज ने आंखें बंद की थी और जैसे गहरी नींद में था वो हाथ फैलाए। बिलाज हमदानी, मैं यही थी तुम्हारे पीछे पीछे, अब और कुछ कदम और ये पीछा भी छूट जाएगा हमारा। वो गाड़ी स्टार्ट कर चुकी थी। इस क्लब से घर तक के रास्ते में बरीरा ने एक बार भी बिलाज की तरफ नहीं देखा था। वो बिलाज को अपने अपार्टमेंट में लेकर गए थे। उसने जब बिलाज को सिक्योरिटी गार्ड की मदद से फिफ्थ फ्लोर पर लेकर गई थी और बिलाज फिर से कुछ ना कुछ बोलना शुरू हो गया था। शुक्रिया, आप जा सकती हैं। अगर कोई पूछे मेरे भाई या कोई भी तो आप कुछ नहीं बताएंगे? जी मैडम। बरीरा ने लाखों कोड मिलाकर डोर ओपन किया था। बरीरा, शट अप, कितना बोलते हो तुम? बिलाज ने मुंह पर उंगली रख ली थी। बच्चों की तरह बिहेव कर रहा था वो। मैं सिर्फ तुम्हें और मीडिया में बदनाम होने से बचा रही हूँ। पागलों की तरह वो लोग तुम्हारी हालत देखने के लिए तड़प रहे हैं। अभी तुम्हें कुछ और भी देखना है बिलाज। तुम्हारे ऑफिस में अभी और बहुत कुछ है। एक आखिरी, एक बड़ा सरप्राइज। उसने बिलाज को सोफे पर लटा दिया था जिसकी आंखें बंद हो गई थी। चिशमिश। बरीरा ने अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश की थी पर बिलाज ने उसे अपनी तरफ खींच लिया था। मुझे ओढ़ने के लिए कोई चादर दे दो। एक बहुत अपने रिश्ते के सर्द हो जाने पे मेरे पूरे वजूद में सब कुछ ठंडा ठंडा लग रहा है। बिलाज की बापा बरीरा की आंख से निकलने वाला आंसू बिलाज के माथे पर गिरा था। ये हम ही जानते हैं किस तरह तुमने ये दिल तोड़ा। तुम निकल जाओ मेरे घर से, बदजात लड़की। शेरों साहब ने मदिया को घर से बाहर धकेल दिया था। आप मुझे इस तरह से नहीं निकाल सकते डैड। मॉम, आप ही कुछ कहें डैड को। रेहान से मैं प्यार। मदिया की वादा ने उसे जोरदार थप्पड़ मार दिया था। तुम्हें जरा सी भी शर्म है? अगर यही बदचलनी करनी थी तो बिलाल से तलाक लेकर कर लेती। दफा हो जाओ। उन्हें दरवाजा बंद कर दिया था मदिया के मुंह पर। ओके फाइन, मुझे भी नहीं चाहिए आपकी सपोर्ट। मदिया ने जैसे अपनी गाड़ी का दरवाजा खोलने की कोशिश की थी, गार्ड ने उसका रास्ता पकड़ लिया था। सॉरी मैडम, शेरोज सर के साथ ऑर्डर है, आप ये गाड़ी नहीं लेकर जा सकती। गो टू हेल्प ऑफ यू। मदिया वहां से बाहर चली गई थी। कम ऑन रेहान, पिक अप द फोन। वो कड़ी धूप में चलते चलते थक गई थी। कब से रेहान को फोन कर थी, इसका नंबर भी ऑफ जा रहा था। उसने टैक्सी रोककर रेहान के फ्लैट का एड्रेस दिया था। उसे तो ये भी नहीं पता था कि उसका बुरा वक्त कब का शुरू हो चुका था। मेरा सर, कौन लाया मुझे यहाँ? बिलाज ने वो कंफर्टर उतार दिया था और उसकी नज़र सामने एक बड़े से फोटो फ्रेम पर पड़ी थी जहाँ पर वजीशा की पूरी फैमिली थी और इस दीवार पर हर तस्वीर ऐसे ही थी। बिलाज ने सामने पड़े पानी के जग को इस दीवार पर दे मारा था और एक चिट हवा में लहरा उठी थी। बिलाज हमदानी,
جان بچانے والے کے گھر کا نقصان کرنے کے شکریہ ادا کرو گے اب؟ اس چیز پر پہلی لکھی ہوئی لائن نے اسے اور آگ بگولا کر دیا تھا۔ تمہارے پاس بس 30 منٹ ہے اور ہے، ناشتہ پڑا ہے کچن کاؤنٹر پر، اسے کھاؤ اور دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ رات کو تمہاری جان اس لیے بھی بچانی کہ تم میرا شکار ہو، بریرا شاہ کا، تو تمہارا شکار میں ہی کروں گی، کوئی اور نہیں۔ بلاج نے وہ چٹھی غصے سے اپنی مٹھی میں مروڑ دی تھی اور اپنا کوٹ لے کر اٹھ کر وہاں سے جانے لگا تھا، پر اس کی نظر کچن کی جانب پڑ دی۔ اس کے قدم اس کو کچن میں لے کر گئے تھے۔ جب بلاج نے ٹرے پر سے کور کو ہٹایا تو اس کی فیورٹ ڈش بنی ہوئی تھی اور ساتھ ایک کاغذ پر کچھ لکھا بھی ہوا تھا۔ آپ صحیح سوچ رہے ہیں مسٹر بلاج ہمدانی، بکری کو قربانی سے پہلے کھلایا پلایا جاتا ہے۔ تو بلاج آپ کا غصہ نہیں ہوا تھا، بے ساتھ ہنسا تھا وہ۔ ہاں ہاں ہاں، کیا پلاننگ کر کے بیٹھی ہو کل کے بعد؟ چشمش، میں کمزور ہوا ہوں ضرور ہوں، ہارا نہیں ہوں ابھی، پر بلاج نے کھانا کھانا شروع کر دیا تھا۔ ماضی کی بہت سی یادوں نے مشکل کر دیا تھا اور نوالا حلق سے اترنے پر جینٹل مین بورڈ آف ڈائریکٹر کی میٹنگ اس لیے بلائی گئی ہے کہ کمپنی کے بہت سے پارٹنرز کو کل کے انہیں سہنے پر کچھ کلیریفیکیشن چاہیے تھے۔ تو آج کمپنی کے ہیڈ داجی، میرا مطلب ہے کہ مسٹر ہمدانی، آپ سب سے ایکسکیوز می مسٹر وحاج ہمدانی، پر ابھی کمپنی کے باقی پارٹنرز یہاں پر موجود نہیں ہیں۔ میرا خیال سے آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے مسٹر شعیب، سبھی تو موجود ہیں۔ شاہ گروپ آف انڈسٹری کے آنر موجود نہیں ہیں یہاں، سو آپ ابھی رک جائیں۔ کانفرنس روم کا دروازہ کھلا تھا اور بلاج اندر داخل ہوا تھا۔ آئی ایم سوری جینٹل مین، میں لیٹ ہو گیا، پر میں چاہتا ہوں کہ داجی کی جگہ میں اپنے حصے کی صفائی دوں۔ بلاج اپنی سیٹ پر بیٹھ گیا تھا جو بالکل داجی کے پاس تھی، اور اسی وقت پھر سے دروازہ کھلا تھا اور بریرا شاہ اندر داخل ہوئی تھی، ایک بزنس وومن کے اٹائر میں۔ کھلے ڈائی ہوئے بال جس طرح سے اس نے اپنے کاندھے سے پیچھے کیے تھے، وہ بالکل داجی کی کرسی کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی تھی، اور داجی اور باقی سب اسے حیرانگی سے دیکھ رہے تھے۔ مسٹر ہمدانی، آئی ایم سوری، پر آپ اس کرسی پر آپ کا حق نہیں ہے۔ ان کا حق ہے جن کے شیئر زیادہ ہیں اس کمپنی میں۔ ہیڈ آف ڈائریکٹر کا فیصلہ جب ہوگا تب ہوگا، پر کمپنی کے اصولوں کے مطابق اس کرسی کے حقدار کوئی اور ہیں۔ آئی ایم رائٹ مسٹر شعیب؟ بریرا نے کرسی کی بیک پر جیسے ہی ہاتھ رکھا تھا، اس کی نظریں بلاج پر تھی جو اسے دیکھ رہا تھا، آنکھوں میں ایک طوفان تھا اس کے۔ یس مس بریرا شاہ، سو میں بلاتی ہوں پھر۔ مسٹر وجی شاہ، آپ اندر آ سکتے ہیں۔ آپ جن شیئرز ہولڈر کے شیئرز کے مالک ہیں نا، ان میں سے ایک بلاج ہمدانی بھی ہے۔ وجی شاہ جیسے اندر داخل ہوئے تھے، داجی اپنی کرسی سے اٹھ گئے تھے، پر بریرا کی آخری بات سے سب ہمدانی مڈو کی نظریں بلاج پر گئی تھی۔ سب کی نظروں میں بے یقینی تھی، اور بلاج سمجھ گیا تھا کہ وہ سب کا اعتماد کھو چکا ہے۔ وہ بس چپ چاپ بریرا کی طرف دیکھ رہا تھا، اس کے حواس جیسے اس کے پاس نہیں تھے اس وقت۔ داجی، کچھ سال پہلے ٹھیک اسی طرح میری کرسی کے لیے آپ کا پوتا آیا تھا میرے پاس، ہاتھ میں بہت کچھ تھا، اور آج میں کھڑا ہوں خالی ہاتھ، پر آپ کا سب کچھ ہے میرے پاس اس وقت۔ وقت بھی کیا چیز ہے نا، کیوں بلاج؟ وجی شاہ جیسے ہی بیٹھے تھے، بریرا بھی ساتھ والی کرسی پر بیٹھ گئی تھی بلاج کے سامنے۔ ایکسکیوز می، بلاج اپنی سیٹ سے اٹھ گیا تھا۔ آج مجھے پہلی بار شرم محسوس ہو رہی ہے تمہیں اپنا ہون کہتے ہوئے بلاج۔ داجی یہ کہہ کر بلاج سے بھی پہلے وہاں سے چلے گئے تھے، اور دیکھتے ہی دیکھتے سب کے سب جانا شروع ہو گئے تھے وہاں سے، سوائے 3 لوگوں کے، بلاج ہمدانی، وجی شاہ اور بریرا شاہ۔ بلاج ہمدانی، آج میری بیٹی نے وہ سب کچھ سود سمیت چھین لیا ہے جو محبت کے فریم میں تم اس سے اتیارا تھا۔ آج کا دن میرے لیے بہت ہی بڑا دن ہے، آج ایک بڑا فنکشن رکھا ہے شاہ مینشن میں، ضرور آنا۔ بلاج کے کاندھے پر ہاتھ رکھ کر وہ وہاں سے چلے گئے تھے، ان دونوں کو اکیلا چھوڑ کر۔ بریرا کی ہلز کی آواز سے بلاج کو اتنا تو پتا چل گیا تھا کہ وہ بہت ہی پاس آ چکی ہے۔ وہ جیسے ہی پیچھے مڑا تھا، بریرا کی آنکھوں میں اس کی آنکھیں تھی۔ دوبارہ بھروسہ کر پائے گا بلاج ہمدانی کیا تم پر؟ بلاج نے سرگوشی کی تھی، جیسے دوبارہ بھروسہ نہیں کر پائی تھی بریرا شاہ تم پر۔ وہ دونوں بس ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھ رہے تھے، اس کہی ہوئی بات کے بعد جیسے الفاظ نہیں تھے دونوں کے پاس۔ کچھ برم چھوڑ دیتے تب تو اب برم رہنے دیتی میں بلاج ہمدانی۔ ایک ایک قدم پیچھے ہوئے تھے دونوں، بلاج وہیں کھڑا رہ گیا تھا جب بریرا پاس سے گزر گئی تھی، ٹکرا کر گزر کر گئی تھی پاس سے۔ پری سے کہہ دو کہ میں اس سے ملنے آؤں گی بہت جلدی، اور میں جانتی ہوں کیا بات کرنا چاہتی ہیں آپ مسٹر بہرام۔ بابا سائن نے ارسل بھائی کے ہاتھوں ایک پیغام مجھے بھی بھجوایا تھا۔ بریرا نے گاڑی کی سپیڈ تھوڑی سی بڑھا دی تھی، آج بس وہ جلدی سے اپنے اپارٹمنٹ میں پہنچنا چاہتی تھی، رونا چاہتی تھی وہ۔ بلاج ہمدانی کا بخارا ہوا چہرہ اسے ٹھیک سے سانس بھی نہیں لینے دے رہا تھا۔ بریرا، بس ایک موقع مانگ رہا ہوں، ایک بار ہاں کر دو، مجھے دنیا کا خوش نصیب انسان بنا دو بہرام، میری طرف سے ہاں۔ اور ایک گاڑی بریرا کی گاڑی کے سامنے آ گئی تھی۔ بریرا نے اس گاڑی کو بجاتے بجاتے اپنی گاڑی دوسری طرف کاٹ دی تھی، اور ایک درخت سے ٹکرا گئی تھی اس کی۔ بریرا، بریرا، اسے آگے بریرا کچھ نہیں سن پائی تھی، اس کا سر جیسے اسٹیئرنگ پر لگا تھا، خون نکلنا شروع ہو گیا تھا اس کے ماتھے سے۔
اور جس گاڑی کو بچایا تھا اس میں سے 2 لوگ باتیں اس کی گاڑی کی طرف بڑھے تھے۔ میں نے تمہیں پہلے ہی کہا تھا روحی روڈ کی طرف دھیان دو، پر تمہارا غصہ تو آسمان میں پہنچا ہوا تھا، دیکھو کیا ہو گیا ہے۔ وہی دیکھ رہی ہوں، وقار چپ رہے ہوں کے لیے، مجھے دیکھنے دیجیے۔ روحی نے جیسے گاڑی کا دروازہ کھولا تھا بریرا کا سر اٹھا کر دیکھا تو چہرہ خون سے بڑا ہوا تھا۔ یہاں سے اسپتال بہت دور ہے، ہم گاڑی لے کر چلیں؟ وہاں گھر پر ہی ہوگی، مجھے لگتا ہے سر پر چوٹ آئی ہے۔ روحی نے جیسے بریرا کو باہر نکلا تھا وقار صاحب نے اسے اٹھا کر گاڑی میں ڈال دیا تھا بیک سیٹ پر۔ وقار دھیان سے، آپ اب بھی اسپتال سے ڈسچارج ہوئے ہیں، میں ٹھیک ہوں اور ڈرائیو بھی کر سکتا ہوں، تم بچی کے ساتھ پیچھے بیٹھو۔ انہوں نے گاڑی اپنی گھر کی طرف بڑھا دی تھی، وہ بار بار پیچھے دیکھ رہے تھے اور روحی اپنے دوپٹے سے بریرا کا چہرہ صاف کر تھی، پر بریرا کا چہرہ وہ ٹھیک سے دیکھ نہیں پا رہے تھے۔ داجی پلیز آپ غصہ نہ ہو، بلاج کو دھوکہ دیا ہے ورنہ وہ کیوں سائن کرتا اپنے شیئر پر؟ داجی نے ٹیبل پر پڑی ہوئی چیز نیچے پھینک دی تھی۔ زمر جاؤ یہاں سے، میں کہتا ہوں جاؤ، چلے جاؤ اس کمرے سے، اور جب تمہارا بیٹا آئے تو اسے میرے سامنے مت آنے دینا، میں بلاج کو جان سے مار دوں گا۔ داجی دفع ہو جاؤ۔ زمر صاحب ربیہ بیگم کا ہاتھ پکڑ کر وہاں سے لے کر گئے تھے، ایک طوفان کی طرح کر کے مرد گھر میں داخل ہوئے تھے اور اس وقت سب لوگ داجی کا غصہ دیکھ رہے تھے۔ بابا سائیں وہاج، میں اب خاتمہ چاہتا ہوں ان لوگوں کا، فون کرو تم اسے جو ان سب کو سبق سکھائے گا، بلاؤ اسے یہاں نیو یارک میں، چاہے ہم اس مافیا کے ساتھ ہاتھ ہی نہ کیوں ملانا پڑے۔ کیا سچ میں آپ نے میری بات پر غور کیا؟ چھوٹے بیٹے نے والد کی بات سن کر اپنے بیٹے کو آنکھ مار دی اور ایک کار ملا دیتی رشین مافیا لیڈر کو۔ وجی شاہ کا اب یاد دلانا پڑے گا کہ اس کی اوقات کو۔ بلاج کو اس کی بیٹی کی محبت نے ناکام عاشق کی طرح سب گنوا بیٹھا، اب بلاج کو کسی بھی کام میں شامل نہیں کرنا۔ وہاج سنا تم لوگوں نے؟ ان سب نے ہاں میں سر ہلا دیا تھا، سبھی بہت ہی خوش تھے۔ بلاج بیٹا، اس اندھیرے کمرے میں بس بلاج کے فون کی لائٹ ہی چل رہی تھی جب اس نے فون پر وہ نمبر دیکھا جس سے کبھی اس کو کوئی کال نہیں آئی تھی۔ بلاج نے فون اٹھا کر کان پر لگایا تھا۔ بلاج جی جی ماں، اللہ کا شکر ہے تم ٹھیک ہو، تم گھر کیوں نہیں آئے؟ ٹھیک تو ہو نا بیٹا؟ انہوں نے گہرا سانس لیا تھا، ان کے سامنے بیٹھے سمر صاحب نے بھی اور پاس بیٹھی ریدا نے بھی۔ جی ماں میں ٹھیک ہوں، بس ایک میٹنگ میں آیا ہوں۔ جھوٹ مت بولو، میں جانتی ہوں کہ داجی نے تم سے ہر پوزیشن چھینی ہے میرے بچے۔ بلاج خاموش ہو گیا تھا، اس نے آنکھیں بند کر لی تھی اور ان سب میں اسے سب سے زیادہ تکلیف داجی کی بے روحی دے رہی تھی۔ وہ داجی سے بات کرنا چاہتا تھا، آج اسے لگ رہا تھا جیسے اس نے دان نہیں اس کے والد ناراض ہو گئے ہوں اس سے۔ بلاج، سمجھدار نے ہلکی آواز میں کہا تھا، بابا سائیں میں شرمندہ ہوں جو بھی داجی کے ساتھ ہوا، اور انہیں کہیے گا کہ اپنی شکل انہیں اس وقت دکھاؤں گا جب سب ٹھیک کر لوں گا۔ بلاج نے فون بند کر دیا تھا اور جب اٹھ کر اس نے لائٹ چلائی تھی اور اس وقت اس کمرے میں سب کچھ نظر آ رہا تھا، اسے بریٹا شاہ یہاں ہر ایک کونے میں نظر آ رہی تھی۔ یہ ان دونوں کا وہ اپارٹمنٹ تھا جو انہوں نے اپنے معصوم خوابوں کو پورا کرنے کے لیے لیا تھا۔ بریٹا شاہ، میں سب واپس لے لوں گا۔ امی میں نے سٹیچز کر دی ہیں، اب وہ ٹھیک ہے۔ ویسے آپ کو کہاں سے اپنی بھتیجی ملی آج؟ ماں نے باہر آتے ہوئے پوچھا تھا اور وقار صاحب اور روحی کے چہرے کے رنگ اڑے تھے۔ روحی بھاگتے ہوئے اندر کمرے میں گئی تھی اور بریرا کا چہرہ دیکھ کر وہی اس بیڈ پر بیٹھ گئی تھی۔ یا اللہ وقار، یہ تو بریرا ہے۔ انہوں نے بریرا کی پٹی باندھے ہوئے ماتھے پر جیسے ہی اپنی انگلیاں پھیرتی وہ رونا شروع ہو گئی تھی۔ وقار، یہ وہی بریرا ہے جسے ہمارے بیٹے نے جیتے جی مار دیا ہے۔ وقار صاحب جیسے روحی کو چپ کروانا شروع ہوئے تھے، ماں اپنی آنکھیں صاف کر کے وہاں سے چلی گئی تھی۔ وقار، یہ وجی بائی کی بیٹی ہے۔ بس روحی پلیز چپ ہو جاؤ، ابھی آرام کرنے دو، ہم باہر چلتے ہیں۔ نہیں وقار، پھر پتہ نہیں موقع ملے نہ ملے، میں ابھی بریرا کے پاس رہنا چاہتی ہوں پلیز۔ وہ روحی کے ماتھے پر بوسہ دے کے وہاں سے باہر چلے گئے تھے۔ ریان پلیز دروازہ کھولو۔ ریان پر کوئی بھی جواب نہیں مل رہا تھا مدیہ کو، وہ پچھلے آدھے گھنٹے سے دروازہ بجا رہے تھے۔ سوری میم، پر ریان سر یہ گھر چھوڑ کر جا چکی ہیں۔ کیا؟ کہاں؟ اس کا کوئی ایڈریس کچھ تو؟ نہیں میم، یہ گھر بھی رینٹ پر لیا ہوا تھا انہوں نے۔ چوکیدار جیسے ہی وہاں سے گیا تھا، مدیہ کی وہ غصے سے بڑی ہوئی آنکھیں اب ٹھنڈی پڑ گئی تھی اور سر چکرانا شروع ہو گیا تھا۔ ایک آخری سہارا تھا جسے مدیہ نے فون ملایا تھا۔ ہیلو بلاج، آج کے بعد یہاں فون کیا تو تمہیں میں چھوڑوں گا نہیں۔ مدیہ شہروز تمہارے باپ کے گھر طلاق کے کاغذات پہنچا دیا ہے، ان پر سائن کر کے دفع ہو جاؤ میری زندگی سے۔ بلاج نے فون جیسے بند کیا تھا، مدیہ روتے ہوئے اپنے گھٹنوں پر بیٹھ گئی تھی اور کچھ ہی پل میں وہ بے ہوش ہو کر وہیں پر گر گئے تھے۔
कुछ दिन बाद, आपका बहुत बहुत शुक्रिया मेरी देखभाल करने के लिए। इट्स ओके, ये मेरा फ़र्ज़ है। आप चाहें तो कुछ और दिन रुक सकती हैं यहाँ। नहीं, मुझे आज ही जाना है, मेरे घर वाले परेशान होते होंगे। बरीरा ने पानी का गिलास साइड टेबल पर रख दिया था। आपका नाम पूछना तो भूल ही गई। डॉक्टर महावकार अहमद, आई एम बरीरा शाह। महा ने एक खूबसूरत मुस्कान देकर मेडिसिन दी थी बरीरा को और नाश्ते की ट्रे उठाकर रूम से बाहर ले गए थे। बरीरा को जैसे ही रूम के बाहर से शोर की आवाज़ें आई थी, वो आहिस्ता से उठी थी और हल्के खुले हुए दरवाजे से उससे जो पहला जाना पहचाना चेहरा नजर आया था, वो हैरान हो गए थे। रूही फूफो, बरीरा ने बेचैनी में उससे कहा था। वो अभी आवाज़ देने लगी थी कि बाहर की होती हुई बहस सुनकर वो और हैरान हो गए थे। तो आप चाहते हैं कि मैं उसे जाने दूं? एक बार मिलूं भी ना, वो हूं ना मेरा, वो मेरे बेटे की बीवी भी है। वकार, आज मुझे ना रोके। रूही ने अपना हाथ छुड़वा लिया था। रूही, क्यों कमजोर पा रही हो? तुम तो ऐसे रिएक्ट करने वाली नहीं थी कभी भी। ये आप कह रहे हैं वकार, जिनको हार्ट अटैक हुआ है कुछ दिन पहले सिर्फ बिलाज को अपने इतने पास दिखने पर? जैसे आप कमजोर पड़े थे वैसे मैं भी हूँ। भैया ने दोबारा अपने बच्चे को खो दिया। मुझे एक बार उसे अपने सीने से लगाने दीजिए। अपने बेटे के गुनाहों की माफी मांगो, उन्हें इल्तजा की थी रोते हुए। और बिरड़ा शाह पर एक क़यामत से गुजर गई थी उनकी बातें सुनकर। बिलाज के साथ ही बहुत ही जुल्म हुआ है। रूही, खुदा के वास्ते बात को समझने की कोशिश करो। दादी ने मेरी सजा मेरे बेटे को दी है, हमारे बेटे को दी है। तुम नहीं जानती कि उसे क्या से क्या बना दिया दादी ने। और वो जैसे बच्चा था ना, दादी चलाते रहे और वो चलता रहा। वो बच्चा था रूही, जब हम दोनों से जुदा हुआ वो बच्चा था। जिन लोगों ने उसे पाला उसे अपना खून समझ कर नहीं पाला, वरना आज उसके हाथ किसी के खून से रंगे हुए ना होते। वो जैसे ही चीहे थे, रूही वहीं सोफे पर बैठ गए थे। वो बच्चा था रूही, एक छोटा बच्चा। वकार साहब रूही को अपने गले से लगा चुके थे और बरीरा अंदर दरवाजे के साथ लगकर जमीन पर बैठ गए थे। अपने आंसू को काबू नहीं कर पा रहे थे। बिलाज हमदानी, एक आ निकली थी बरीरा के मुंह से। कुछ दिन बाद, डॉक्टर, मेरा बच्चा, आई एम सॉरी मिस मदिया, हम आपके बच्चे को नहीं बचा सके और आप अब दोबारा माँ नहीं बन सकती। व्हाट? डॉक्टर, आप झूठ बोल रही हैं, प्लीज़ आप झूठ बोल रही हैं। नहीं मिस मदिया, आपको क्रिटिकल कंडीशन में यहाँ पर लाया गया था और आपको आपकी कंडीशन का बताना जरूरी था। बाकी आपकी फैमिली के साथ डिस्कस कर लेंगे हम। मेरी फैमिली? क्या वो आए हैं? मदिया ने रोते हुए पूछा। जी, बाहर आपके वालिद और वालदा खड़ी हैं। डैड, मदिया ने जैसे ही आवाज़ दी थी, शेरोज साहब अपनी बेगम के साथ अंदर दाखिल हुए थे और आते ही मदिया के पास उन्होंने चंद कागजात फेंके थे। मॉम, मैं अब कभी माँ नहीं बन सकती, मदिया ने रोते हुए जैसे ही बताया था। सामने खड़ी माँ से भी नहीं रहा गया था और वो आगे बढ़ के मदिया को अपने गले लगा चुके थे। इसी वक्त शेरोज साहब बोलना शुरू हुए थे। ये तलाक के पेपर्स हैं, उन पर साइन करो, वरना तुम नहीं जानती कि बिलाज क्या कर सकता है तुम्हारे साथ। डैड, मैं गलत थी, मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है। प्लीज़ एक बार बिलाज से मेरी बात करवा दे, मैं उससे माफ़ी मांग लूँगी। मैंने कहा है कि साइन करो। अगर तुम उसके सामने गई तो वो तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेगा। वो कहाँ है? वो छोड़ गया है, वो फ्रॉड दिया तुम्हें। यू नो व्हाट, तुम जैसी लड़कियों के साथ यही होना चाहिए। वो ये कहकर वहां से चले गए थे। कुछ दिन बाद वजीशा मैंशन, बरीरा। कमरे की लाइट्स जैसे ही ऑन हुई थी, बरीरा ने आंखों पर हाथ रख लिया था। मेरी गुड़िया। अरसर बेड की एक साइड पर आकर बैठा था, जहां करवट लिए हुए बरीरा लेटे हुए थे। बच्चे, क्या बात है, अपने कमरे में बंद क्यों हो? तुमने किया हुआ है खुद को। मैं जानता हूँ तुम किसी का सामना नहीं करना चाहती, खासकर अम्मी का शान की बीवी का, पर बरीरा, एक दिन तो करना होगा ना। अरसल भाई, ऐसी बात नहीं है, बस तबीयत कुछ ठीक नहीं। बरीरा ने आंखें साफ करके अरसल की तरफ देखा था। क्या? तुमने बताया क्यों नहीं है? चलो डॉक्टर के चले या घर पर बुलवा लूं? अरसल परेशान हो गया था। अरसल भाई, मैं ज़रा आराम कर लूंगी तो मैं ठीक हो जाऊंगी। क्या तुम इसलिए परेशान हो कि कभी चचा आ रही हैं तुम्हारे और बेराम के रिश्ते की बात करने? बरीरा की आंखें शॉक से खुल गई थी पूरी तरह से। क्या? किसने कहा? व्हाट द हेल भाई, सीरियसली? आप जानते हैं ना कि मैं अभी उसके निकाह में हूँ। बरीरा ने बिलाज का नाम नहीं लिया था आज। जानता हूँ, और बाबा साईं कागज बनवा रहे हैं बरीरा तलाक के। क्या इस बार भी बाबा साईं और हमारे खिलाफ जाओगी? बरीरा खामोश हो गई थी और जब उसने अरसल की तरफ अपनी बैग काटी और अरसल भी खामोशी से वहां से चला गया था। मैं बेहराम से शादी नहीं कर सकती अरसल भाई, मेरा वादा था। मैं इस बदले के बाद अपनी जिंदगी को वहीं पर रोक दूंगी। बरीरा ने साइड टेबल से एक छोटी सी शीशी निकाली थी। काश मैंने रूही फूफो की बातें ना सुनी होती, मैं भी आगे बढ़ जाती बेहराम के साथ। उसने ना मुझे किसी के काबिल छोड़ा, ना खुद को।